طاعت و فی کل ساعت من سات اللہ علیہ والنہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم وائنن اطاعت اسکنو و رزقات و انوت متعو فیہ طویلہ یا رب محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد و جل فرج آل محمد مالک اللہ مجلس عزا اپنے دربار قبول فرما جتنے عزادار مومن چل کے آئے ان جو نئی کھا جات رکھ دن پورے فرما بانیان مجالس بھائی منظور انہاں دے بھراواں دے جوڑ سلامت فرما مالک اللہ جڑیاں جھولیاں اولاد نرینہ واسطے سکدیاں اولاد نرینہ عطا فرما پہلی اور آخری دعا ہے ساڑھے وارث حقیقی امام زمانہ دا جل ظہور فرما اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد کھول تھوڑا جتا کرو نعرہ تکبیر خالق حقیقی دا نام بلند آواز نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری والنعرہ حیدری باواز بلند صلوات اجازت ہے نوکری شروع کراں بسم اللہ ایک سونی صلوات پڑھو سید اندی جات دے اولاد سیدہ سے محبت کر لو محسن بسم اللہ اولاد سیدہ سے محبت کر لو محسن یہ وفادار کو عباس بنا دیتی ہے باواز بلند صلوات پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین وجنت للمؤمنین سونی صلوات صاحب تاج والمراج سیدنا و شفینا ابل قاسم محمد بلند صلوات سیدہ دے کر دے منا دے اج شہر مدینے تے میرا ویر علم بردارے آج سودا سلاف خرید گنو کال حسن بند بند بازار جڑا بندہ مکان دے وڑا ہے آج ستاوی بسم اللہ نو کرن سے لکھ دفاع کر دے منا دے آج شہر مدینے تے میرا ویر علم بردار آج سودا سلاف خرید گنو کالو سن بند بند بازار بسم اللہ مولا زندگی دراز کرے بند جی چاچا لکھ دفاع کھا کر دے منا دے آئے آج شہر مدینے تے میدا ویر علم بردار آج سودا سلاف خرید گنو کالو حسن بند غازیہ دے مولا کوئی پچھے بازار بند ہون دی وجہ سیادہ دے کوئی فرد بشر نہ بارا
क्यों जो लाल हुसैन मुसाफिर दे थई बैठी बहन बहन तैयार इसमें ला जवानी हमारे नौकर लख दफा हजार दफा क्यों जी चाचा लख दफा सयादा दे कोई फर्द बशर ना बहरावे चौगिरदू होसन पारे क्यों जो नाल हुसैन मुसाफिर दे थई बैठिए बहन बहन तैयार सदके घंटे एक शबीर कचावे दी ते खड़ा दे दे भेण कुआंदा आधा खड़ा है गल कतल मेरे ते मुक वैंदी तेरा कदम ना बाहर बाहर आंदा सदके खुश किस्मत तेन अखी जड़िया मजलूम दे गम च रोंदियां रोवन दा सिला पता कबर च लगसी जदा बगैर सर दे लाशा के अक्सी आराम नाल पुछो सदके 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 आराम नाल पुछो मड़ी भेड़ दे बुरके नू रोंदा रही है सदके बिस्मिल्लाह करा बिस्मिल्लाह करा आज सदा छपी रजाब अल्लाह गवाह आज नाने दी मस्जिद च नमाज पढ़ाई है नमाज तो बाद वली दका से दादे हुसैन तक वली दरबार पिया सरेंदे सदके जड़ा बंदा आज नहीं रो सकता कदा रो सी सैयदा दे टोरवन मयादा पिया जालिमा दे कला वे तेरे नाल बिरादरी दा कोई बंदा न होवे सैयद रो क्या दे नाने दे सहाबी हुसैन दा आखरी सलाम सदके जवानी अमाने सैयदा दे सारे टोर वंजो मैं वली दे दरबार वंजने हर कोई टोर गिया है अलमाला बैठा रही है हुसैन द वेड़ा है गाजी मैं दरबार वंजना है मैं वादा कीता है मेरे नाल बिरादरी दा कोई बंदा न हो सी अलमाला कदमा ते हाथ ला के आदे तुसा तन आखा मेरे नाल नौकरी न हो सी अल्लाह गवाह वली दे दरबार चाया गाजी दरवाजे ते खड़ाई कमीने खत पेश कीता है सैयदा दे शाम लिखी दरिया है मैं बहन नाल सलाह करें दरिया सदके सैयदा दे खाचा जालिम इशारा कीता हुसैन कल्ला है एक जालिम तलवार चाहिए या अकबर दे बाबे आखा है अल्लाह अकबर केड़ा बंदा जड़ा आज मुकान नहीं दे सकता सदके गाजी ने आया है जिवे झेक दे पास पानी आंदे हुसैन भाई वदा क्या दे मैं डोडे मैं गरीबा सदके जी जवानी हमारे नौकर अलग दफा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह गाजी आदे सरदार केड़े कमी ने जुरात कीती है सैयदा दे नाने दे शेर मैं गरीबा बिरा कुदल लला के टुरे डिठा अखा सुरखेन चेहरा गुलाबी है हकल मार के आदा अकबर लैया अकबर मेरे करीबा अकबर करीबा है इमाम कोई गल कीती है चाचा जी अकबर टुरे गाजी उबहले कदम चाहेन अकबर दे सामने आ के आदा तेरा चाचा यहाँ उस्ताद यहाँ मिन्नत ला बाबे केड़ी गल कीती है
अकबर कदमा ते हाथ ला के आदा चाचा बाबा दे वंज छोटी भैन कुचा जदा भिरा नाराज होवे न जी बिस्मिल्ला जी बिस्मिल्ला नौकर लख दफा बिस्मिल्ला मकबूल जी चाचा नौकर नौकर लख दफा जी बिस्मिल्ला करा उस वेले अकबर आदा चाचा बाबा दे भैन कुचा जदा भिरा नाराज होवे न धिया मेला बनाए वेंदियां अल्लाह गवाए कदमा ते हाथ ला क्या दे नौकर मर वनी तेरी धी कुजा हरामी दा दरबार कुजा सदके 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 बिस्मिल्ला नौकर हजार दफा का अल्लाह गवाए दरबार चुवले बहन दरवाजे ते खड़ी आई रोंदा दे क्या दे गाजी मैदा भिरा रोंदा वल्ले सैयदा दे तलवार तू दे जंग मैं करेगा उस वेले बीबिया दे कमीने क्यों सदे सैयदा दे नाने दा दीन नहीं बचदा बीबिया दे केथ बचावणई सैयदा दे महाज डोएन एक करबलाए एक शाम बिरा दे गल च बाई पा क्या दे इना चू सौखा गेड़े औखा केड़ा भेन दा सर जम गया दे करबला सुख शाम औखा है बिराद गल च बाई पा गया दे करबला जाने तू जान शाम जाने मैं जान बिस्मिल्ला नौकर लख दफा बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला हजार दफा का सैयदा दे करबला एक शाम है बीबिया दे करबला जाने तू जान शाम जाने ते मैं जाना अकबर दे बाबा दे करबला सजदे शाम खुतबे उस वेले बीबिया दे तौनी मारम लाल मैं बाबे नाल वादा कीताई मैं आखाई जदा खुतबा पढ़ा सुनन जरूर सदके जवानी मान नौकर बिस्मिल्ला कर हजार दफा खा जवानी माने अल्लाह गवाए उस वेले सैयदा दे तैयारी करो बस केड़ी तैयारी आई सैयदा दे जिन्ना जुलना जल्दी तैयार थी वो हर बीबी टुरी एक माए जैंदा पोत्र सतारणिया दे अल्लाह गवाए हाल लाई वदिए आदिए जमीन फट वंजे उस वेले सैयदा दे गाजी हर कोई तैयार है गाजी आदे हर कोई आया है असगर दी मां नहीं आई सैयदा दे गिल्ला गाजी आदे मेरी जुरत नहीं हुसैन टुरे सतारा नियां दा पुत्र जाई वदी है छोटी जाई दीनू गिल्ला लाई वदी है सैयदा दा मामला जो सवार न दे कुदाया मुसल्ले ते घनवे दियां बीबिया दिया ताई मार वनी जड़ी सामने बैठी है मैं पलेंदी रहिया चाबियां घिंदी बैठी है मता चाबी दे माते आखे आज मेरी सकी माँ हो सदके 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 सैयदा दे चाबी मिल दे जदा मधी नाल गल्ला करा तर वने बीबी नाल टुरदी आईए हुसैन दी दे कोला क्या दे केड़ी शायगिदी बैठी है बाबा उजड़े घर दिया चाबियां सैयदा दे एक चाबी बाबा देवी हाथ वदा क्या दिए दे ओ अकबर दा बाबा दे ओ सजाद दा बाबा जी जवानी हमारे लख दफा दे ओ सुगरा दा बाबा सैयदा दे हर कहंदा लगना तेदा कुछ ना लगदा रो क्या दिए धिया हुआ नी जिन्ना नू लाल लई वहने सैयदा दे एक चाबी बाबा देवी उस वेले हाथ वधाया इमाम चाबी दित्ती है अखा दे नाल लै गई है सैयदा दे चाबी नहीं दिसदी कदम
ماتے ہاتھ لا کے دے یعقوب دا ایک یوسف ٹرائے بابا اتنا رونا اکھیں دی بنائی موک گئی میں دے دیکھ میں دا اکبر ٹریا ویندا او میں دا چاچا ٹریا ویندا سیا چابی دتی ہے امام اکھاں دے نال منہ گھن گیا ہے چابی تے نظر پئی ہے تلیاں ٹیک کے اٹھی ہے دوے اثر تیرا کیا دے شالا یتیم کوئی نہ ہوے آج میں دی سکی ماں ہوے سبحان اللہ بہت ہی مقبول مجلس مولا کائنات نیک حاجات پوری فرماوے میرے بھائی منظور حسین انہاں دے بھراواں دے جو نیک حاجات تن مولا قبول فرماوے سدا زندہ و سلامت رہو ایک حصہ عبادت دے مکمل ہو گیا اجازت ہوئے دوجے حصے نوں مکمل کرن دی خاطر ایک دو شیر قصیدے دے سناواں جا اجازت ہے بزرگ صلوات بلند آواز نال پڑھی جا کیا بات ہے اس بندے دے مقدر دی جیندا علی پہلا امام ہے علی دے یارہ بچڑے امام ہیں نہ اس نو قبر دا ڈر نہ اس نو حشر دا ڈر شرط ہے بندہ بندے دا پتر ہوئے سبحان اللہ خالق کائنات نے ساکو پانچ بارہ چودہ راہبر عطا کی تن سارے دے سارے سید ہیں انہاں چ کمی کوئی نہیں بھائی جان کمی کمیاں چوندی ہے علی سید ہے سبحان اللہ تے اے کرم ان علی بادشاہ دے جائیں ہر کہیں کو غنی بنا چھوڑا ہے ورنہ فتح خیبر تو پہلے کوئی غنی کوئی نہیں ہر کہیں دا گزارا تھیندا ہے قبلہ جنا ڈھیر سارا سونا تے چاندی ملے نا تے صحابہ دے بچے سونے تے چاندی نال کھیڈنا شروع کیتا ہے جناب سیدہ پوچھا یا علی ہر کہیں کو سونا چاندی ملدا ہے تو آپ کو نہیں ملتا سرکار فرمائے انہاں کو ایک کلو ملے میں کو دو کلو ملتا ہے صحابہ کو ایک من ملے میں کو دو من ملتا ہے بی بی آدھے تو سمیڑے بابے دے خون ہو سرکار فرمائے اندھے شک کوئی نہیں میں دین دا ناصر ہی ہاں مگر میں کو اس واسطے دگنا ملتا ہے جو تیرے بابے فرمائے مرد دے دو ہی سن علی مرد دے مرد دے دو ہی سن بی بی آدھی اتنا سونا چاندی جو ملتا ہے گھر تا تسا رتی نہیں آندی سونا چاندی کی نہیں اڑ ویند ہے سرکار میں اڑ نہیں ویند جدا فوجاں ولدی ہیں نا تے غریب مسکین رستے تے کھڑے ہوں دن پوچھ دن فوج کہن دیئے جرنیل کونے سیانے بندے آدھن فوج محمد دیئے جرنیل علیے واتو آدھن انہا چھونی علی ہے سیانے بندے آدھن علی ہے تشدے ولے ویندن میں راہ خدا ہے تو لٹا دینا ایو جی اپیر بڑا جڑا شافی محشر ہوئے تو میرا دل ایک معجزہ جناب نو سناوا چاہ عرب دے 420 قبائل اکٹھے ہوئے کتنے 420 لفظی سننے کتنے 420 انہا خفیہ طور تے میٹنگ کی تھی نعوذ باللہ اللہ دا دین ختم ہو جائے انہا دیئے خفیہ میٹنگ ہوا امانت دے طور تے نبوت دے سپریم کورٹ دے چیف جسٹس دے ایوان سماعت وچ پہنچائی سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ سماعت وچ پہنچائی کائنات دے سردار نبی نے ازل تو گھن کے ابد تک چیف آف دی آرمی سٹاف علی نو سڑیا سر تے بوسا دے کیا دن یا علی دشمن جنگ کریں دن موسیٰ نقویہ دے آبرو دے اشارے تے کائنات نو ترتیب دے وانا علی قدمت ہتلا کے دے سردار او جنگ کریں دن تا نوکری حاضر ہے تھوڑی فوج رسول دی دیر فوج کفار دی پہنچ گئے احد میدان جدہ احد میدان پہنچنا سرکار فرمایا ہے میرے صحابیوں اے جنگ اساں جت وننی ہے جو اللہ دی رحمت ساڑے نال ہے مگر جتھا میں کھڑائندہ پیاں اتو ہلنا نہیں توجہ دیکھ یا دن ساڑے ماں باپ قربان تھی ونجن جتھا تو ساں پہ کھڑائندے ہو اساں کوئی حل دے ودے ہیں کھڑے ہیں بس جنگ شروع ہوئی جلدی پیا کرے نا مسلمانہ جنگ جت لئی جیڑے ودے ہیں چاچا جی میدان اچ
उन्हें सोना चांदी चाहे ते जड़े खड़े हैं दरे ते उन्हें एक बाय दे पासे डिठे उन्हें आखे अगे ही गनी हैं ओ अगे ही गनी हैं वला सोना चांदी पे चाहे असा ही तो उधार चाह के आए असा वापस नहीं वलावना बस इन्हें दरा छोड़े कुफार हमला कीते एडा सख्त हमला ही कुरान दी कसम है मिंबर गवाए तारीखा पढ़ के देख या कल्ला रसूल बचा या अली बचा सारे दौड़ गए एक कमी ने पत्थर मारे नबी दा दर्दंदान मुबारक शहीद होए उस वेले कायनात दे रसूल नू वहदत दी यूनिवर्सिटी अल्लाह जेड़ा नबियां को सबक दिता याद है रसूल दुमे असर ते रखें हकल मारते दिन अल्लाह दी कीमती तरीन अमानतां दी हिफाजत करण आला अली अगर कहीं है तो जल्दी आ कहीं है तो जल्दी आ अली बादशाह दे क्या दे नौकर हाजिर गुलाम हाजिर अली बादशाह जंग करनी शुरू की थी अली दी तलवार टूट गई दुश्मन तू तलवार खसी इतना रोब ते जला ले तलवार चाचा जी टूट गई मोसे नकवी किताब च लिख दे मेरी तहकीक मुताबिक 80 तो लाए के 300 तक तलवार अली त्रोड़ियां उस वेले मलाइका कट्ठे होए रिफरेंडम दी शक्ल है तौहीद दे मुखातिब होए मालिक अल्लाह जी मेरे मलाइका तेरे महबूब दी खातिर साडा उस्ताद जंग वदा करें दे मेहरबानी कर कोई हो जाई तलवार भेज जेड़ी ना त्रुटे ते ना छुटे बिस्मिल्लाह हैदरी बिस्मिल्लाह फिरिश्तियां दुआ मंगी अल्लाह लुआ हदीद नाजिल कीता फिरिश्तियां ढालिया हेक मुंह वाली नहीं डू मुंह वाली तलवार ज़ुल्फ़कार इंजे नहीं आई आयत बन के आई है जैसे उत्ते लिखो आई ला फता इल्ला अली ला सैफ़े इल्ला ज़ुल्फ़कार या अली तेरे जैसा बहादुर कोई नहीं तलवार ज़ुल्फ़कार जैसी तलवार कोई नहीं हैदरी पूरी पढ़ा तलवार बिस्मिल्लाह अज अली बादशाह सुचेंदे पैन दुश्मन तू तलवार खसा या ज़ुल्फ़कार आके हाथ चुमिया सुभान अल्लाह अली दे हाथ दी नरमी तलवार दी गर्मी महसूस की थी सुभान अल्लाह लफ्जों दे खरीदार बैठे हो अली दे हाथ दी नरमी तलवार दी गर्मी महसूस की थी सरकार मैं कौन आवाज आई तेरी कनीज कितों आई है अर्श तो मौला फरमाया मदीने आया हुक्म ही थाई हुए सरकार मैं आ तो गई है तो मैं तो ढेर तलवार त्रोड़ी खड़ा उस वेले ज़ुल्फ़कार चवाद याली तेरी दिलेरी दी कसम तेरी शुजात दी कसम तेरी बहादरी दी कसम तेरी सखावत दी कसम तेरे हसन अमीर दी कसम तेरे नवाब करबला हुसैन दी कसम तेरे अलमाल गाजी दी कसम तेरे आबिद तू महदी तक सारे पुत्रां दी कसम तू कयामत तक चलाएंदा रहे ना त्रुट सा ते ना छुट सा हैदरी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह ना त्रुट सा ना छुट सा सरकार मैं करा हमला ज़ुल्फ़कार दी आई वास्ते हैं बिस्मिल्लाह ओह दा मैदान है पूरी कायनात ते तलवार दा कब्जा आओ सही सलवात बुलंद आवाज ना जाकरा ते इस दा कब्जा बिस्मिल्लाह मैं बहुत जल्दी पे करना पूरी कायनात ते तलवार दा कब्जा तलवार ते अली दा कब्जा पहला हमला अली कीते 300 सर फिजा चुड़े दूजा हमला अली बादशाह कीते 300 सर फिजा चुड़े त्रीजा हमला अली कीते 1200 सर फिजा चुड़े कुरान दी कसम है मोसे नकवी अदे हांपता हुआ मलकल मौत तलवार दी नोक चुमके अदे जरा ऐसा चल बिस्मिल्लाह जरा ऐसा चल तलवार च आवाज आई कौन है पहले मकाम ते रोकण आला इजराइल दे मैं को नहीं वंजान दी अल्लाह दा बारो फिरिश्ता जिथे आवन्या साफे मातम बिछा देन आसमान मेरी हैबत तू कम देन पहाड़ थर थर आवें देन उस वेले तलवार देख के दिए इतनी ओहदे जो डसे नहीं मिन्नत तमय अली दी तलवार दी खड़ा करे न बिस्मिल्लाह ए आदा जरा इस्ता चल तलवार आदी कोई ना पहला मौका है जिमे मेरी रूटीन उवें चलसा इजराइल दे तू तो हिको कम करे नहीं सिर्फ सर कटे नहीं मैनू हिके वक्त च कम चार करने पौंदे केड़े चार कम
तर उस वेले इजराइल दे मरण आले दा रूह कब्ज करना पौंदा है, इंदा नाम लिखना पौंदा है, वत इंदी चलाक मां दा नाम लिखना पौंदा है, वत पूरी कायनात च फिर के देखना पौंदा है इस बंदे दा प्यू केड़ा है, हलाली अली नाल नहीं लड़दा। बिस्मिल्लाह। उस वेले देखिया दा इस तो चल तलवार झिणक देखिया दे खामोश, इस कदर ना ऊंचा मकाम कर, तू मेरा मतहत है अदब से कलाम कर, अगुआ दिए वाजिब है तुझ पे आज मेरा एहतराम कर, जिनक देख या दिए चल हट मुझे न रोक उधर अपना काम कर। बिस्मिल्लाह। इजराइला दे क्यों जलजले बपा कर देते नहीं, क्यों कयामता मचा देती नहीं, तलवार दिए क्यों जलजले बपा ना करूं कायनात में, आई हूं पहली बार यदुल्ला के हाथ में। बिस्मिल्लाह। तो राजी बैठे हो, बस जाकिरीन दी कसरत है, टाइम जड़ा भाई और दिता है उसके मुताबिक ही पढ़ना है। तुसा एक नारा सुनाओ तो मैं जनाब नू कसीदा सुनावा। हाथ बुलंद करके हैदरी मौला नू झुकदा है ना काबा, हलाली मवाली जगदा है काबा, काबे की बला काबे की बला काबे की बला, गाजी न बाबा मौला लेना। सुभान अल्लाह। दसना जाना मेरे सरदार दी शाही किथे किथे, कितना बात बड़ा बादशाह है, शेर सुनाना चाहना तवज्जो नाल सुना कि में भाई क्यों ना चलावे यार शात मर्ज़े, क्यों ना चलावे शात मर्ज़े, नमाज़ पढ़ने नाल जन्नत नहीं, कुछ इयो जियां इबादतां उसे जड़ियां रसूल आखे मुंह ते मारियां। वैसे एक टोला है अमाल ढेरन करीब आखड़जन, मलक पूछन किदे तैयारी है जन्नत, ए केड़ी शै अमाल चेक कराओ, एक मलक दूजे मलक को आखसी चेक करो वर गर्दानी ओसी, मलक आखसी नमाज़ ही हैं रोज़े ही हैं हाजी है ज़कात है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह किबला काबा किताब कुरान मजीद सब शाहे मगर विलाय अली दा टोकन शाट। अक्सन तुसन तो जन्नत नहीं जा सकती, असा किडे वंजना है जित्थु धुआं पिया उठदे। शेर सुनाउणा चाहना अगर जन्नत वंजना है तो करना केड़ी चाहे, शेर ते तवज्जो किवें बाए इश्क ए अले वे दिल विच न खिले से, इश्क ए अले सलवात बुलंद आवाज नाल पढ़ो। सलवात पढ़ना अजीम इबादत है, उची सलवात एक शेर बुजुर्गों का ते हिको ही वैन पढ़ के ताले बेदुआ। सलवात बुलंद आवाज नाल पढ़ो। कसीदा है बाबे सोने शाहदा बाबे जरगाम दे वालिदा, ते उन्हें मुसल्ले ते बाए के अल्लाह ते जनाब इमरान दा प्यार लिखे,
इजाजत है हिको शेर पढ़ के तालिब दुआ ना पढ़ा चा एक सलवात बुलंद आवाज नाल पढ़ो चाचा प्यार दसा केड़े केड़े प्यार अल्लाह के जनाब इमरान दे इस इमरान तेरा बरहमान दा एडा प्यार जो गल दुआ प्यार दसन लगा हलाली मवाली इमरान तेरा बरहमान दा एडा प्यार जो गल लहला कमी गल से जान भी झल्ली अस कमी गल से जान भी झल्ली अस जिगर महबूब जिगर महबूब लै के दिता जात सिवा बे हर शाय दिती उस नौ इमरान दा दाज गिना आदा पिया न होवे आ शाम न रोवे ना अली दिया दिया अल्लाह गवाए त्राए दी खड़िया रहियां कै वेले आ दे आयन सजाद जा शराब नहीं आई कै वेले आ दे आयन अजा बदमाश नहीं आए अजा नचण वाले नहीं आए त्रीजे दिए कयामत खैर ऐलान होए सैयद लिखे मैं सुनावना जाना केड़ा ऐलान आए एक सिपाही खबर सुनाए शाम दा ताकत ते आ गए उठियो कैद भेण जगा सजाद भिरा वो मैं थक पया निर्वार को कितनी देर ते पूछ शिमर को नो मैं बायरावा मैं दे दर्द करे दे इनाम
ਉੱਠੀ ਸੈਨਾ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਕਾਤਲ ਢੇਰੇ ਤੇ ਆਜਾ ਲੁੱਟ ਕਰ ਬਲ ਦੀ ਪੇਸ਼ ਤੇ ਸੀ ਸਾਡੀ ਪੇਸ਼ੇ ਕੋ ਕਈਆ ਦਾਦਾ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਾਮ ਖਾ ਗਈ ਏ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਦਾ ਜਿਗਰ ਫਟ ਗਈ ਏ ਖੁਫੀਆਂ ਦੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੇਰੀ ਗਰੀਬ ਭੈਣ ਸੋਹਣਾ।